ये जो साजिश हुई है ये आपको गुलाम रखने की साजिश हुई है। ना मैं एंटी यूरोपियन हूँ ना मैं एंटी अमेरिकन हूँ। मैं दोस्ती सबसे चाहता हूँ, गुलामी किसी से नहीं चाहता। पाकिस्तान के सबसे मकबूल सियासतदान, साबिक वजीर आजम, साबिक क्रिकेट कप्तान, कौमी हीरो और दबंग सियासी रहनुमा जनाब इमरान खान के सियासी कैरियर का खात्मा हो जाएगा। इन पर गद्दारी के मुकदमात चलेंगे, इन्हें जेल में डाल दिया जाएगा, इनकी सियासी जमात बिखर जाएगी, या आवाम की ताकत के बलबूते पर इमरान खान इस जंग में फातेह होंगे। हमारी सियासी तारीख में इमरान खान को किस तरह का मकाम हासिल होगा? इमरान खान नई सियासी तारीख रकम कर देंगे या रवायती बेरहम सियासी तारीख का हिस्सा बन जाएंगे? टॉक शोज पाकिस्तान इस तारीखी सिलसिले की दूसरी किस्त पेश कर रहा है। तहरीक इंसाफ के लिए सबसे ज्यादा काबिल तशवीश बात यह है कि इसके चेयरमैन और साबिक वजीर आजम इमरान खान को पहली दफा उन मुकदमात का सामना है जो कभी उनके मुखालफिन पर बनाए जाते रहे हैं। ये इत्तफाक है या हमारी सियासी रवायत है कि हमेशा हुकूमत से निकाले जाने वालों के खिलाफ मुकदमात कायम किए जाते हैं, और अक्सर औकात ये मुकदमात इसलिए कायम किए जाते हैं कि मुखालिफ फरीक जब बहुत हुकूमत में था तो इसकी हुकूमत के दौरान उन मुखालफिन पर मुकदमात कायम किए गए जो अब हुकूमत में हैं, वो जवाब में मुकदमात कायम कर रहे हैं। माजी में सियासी मुखालफिन को इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद मुकदमात में उलझाया जाता था ताकि बदले की रवायत कायम रहे, लेकिन शायद इमरान खान और उनके साथियों पर इसलिए मुकदमात कायम किए जा रहे हैं कि वो कहीं दोबारा इक़्तिदार में ना आ जाएं। खुद इमरान खान और उनके साथियों का मौक़िफ़ भी यही है कि इन मुकदमात का मकसद उनको इक़्तिदार के हसूल से रोकना है। हैरानकुन बात यह है कि अवाम की एक बड़ी अक्सरियत भी यही समझ रही है कि मुकदमात कायम करके इमरान खान का रास्ता रोकना असल मकसद है। इमरान खान और उनके वो सियासी साथी और बाज़ मुबैना मावनीन इस बात पर पुख्ता यकीन रखते हैं कि वफाकी हुकूमत से निकाले जाने के बाद इक़्तिदार में आने वाली PDM जमातें और दीगर कई कुव्वतें हर सूरत में तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से दूर रखना चाहती हैं, लेकिन अवाम की अक्सरियत चाहती है कि तहरीक इंसाफ फौरी तौर पर इक़्तिदार में आ जाए। ये तो बज़ाहिर सादा और आम फहम ख्वाहिशात और खदशात हैं जो बिल्कुल सामने हैं, लेकिन इस दौरान बाज़ ऐसे वाक़यात भी रूनुमा हो चुके हैं और बाज़ किसी वक्त भी रूनुमा हो सकते हैं जो सियासी पेचीदगियों और कशीदगियों को बहुत ज़्यादा बढ़ा चुके हैं, और ऐसा लग रहा है कि इस सिमत में आगे ही आगे सफ़र जारी रहेगा। ये एक सादा सा असूल है कि किसी जमात या उसके लीडर को हासिल हो जाने वाली गैर मतवक्को और बहुत ज़्यादा अवामी हमायत और पजीराई उसके रवैये और मजाज को बेलचक बना देती है, और वो ये समझने लगता है कि अगर उसने मुखालफिन से मामला करते वक्त लचक या दूसरे लफ्ज़ों में कमज़ोरी का मुजाहरा किया तो वो उस अवामी हमायत और पजीराई से महरूम हो जाएगा जो इसको हासिल है। गैर मकबूल हो जाने का खौफ इसको अपने सियासी मौक़िफ़ में लचक पैदा करने से रोकता है। यही नफ्सियाती सूरत हाल इस वक्त तहरीक इंसाफ और इसकी क़यादत को दरपेश है कि वो ये समझते हैं कि बका मुखालफिन के साथ जंग और डट जाने में है। पाकिस्तान में अवाम की अक्सरियत किसी बड़े ओहदेदार के डट जाने को इसलिए पसंद करती है कि हमारे यहाँ किसी नुक्ता नज़र पर डट जाने की रवायत बहुत कमज़ोर है, और सियासी जमातें और अफराद किसी मौक़िफ़ पर ज़रूर डट जाते हैं, लेकिन इस दौरान मुफ़ाहमत और हाथ मिला लेने का चांस नुमाया रखा जाता है और फिर सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। इसमें शक नहीं कि साबिक खिलाड़ी और जंगजू मिजाज के हामिल इमरान खान में डट जाने और मुकाबला करने की सलाहियत मद्दे मुकाबल सियासी खिलाड़ियों की निस्बत ज़्यादा है, लेकिन जोश और जज्बे की फरावानी बाज़-औक़ात खान साहब से लंबी छलांगे लगवा लेती है, और वो अक्सर ऐसी बातें कर जाते हैं या दावे उनसे सरजद हो जाते हैं कि या तो उन बातों की मरम्मत के लिए खान साहब को बहुत नुमाया यूटर्न लेने पड़ते हैं कि उनके मदा तक हैरान हो जाते हैं, या फिर उनके दावे जब गलत साबित होते नजर आते हैं तो खान साहब रजू करने की बजाय मजीद दावों की पटारियां खोल देते हैं। लेकिन ऐसी तमाम गलतियां, कोताहियां या गलत अंदाजे और दावे सियासी बैठकों या सियासी दानिश्वरों में तो मौजूए बहस बन सकते हैं। अवाम इन सियासी गलतियों, कोताहियों की बारीकियों में नहीं पड़ते और जौक दर जौक अपनी हमायत बढ़ाते चले जाते हैं। अब इमरान खान के सियासी मुखालफिन ये नहीं सोचते कि अवाम इमरान खान को उनके मुकाबले में इस कदर क्यों चाहते हैं, इसकी बजाय कि वो अपनी सियासी सफ़ें दुरुस्त करें, अपनी पार्टियों को अवाम में लेकर जाएं और जैसी हमायत इमरान खान को हासिल है वैसी हमायत हासिल करने की कोशिश करें। वो उलट रास्ता अपनाते हैं और उन बड़े दरवाजों पर दस्तक देते नजर आते हैं जहां से उनको उम्मीद है कि कुछ न कुछ जरूर मिलेगा। इमरान खान के सियासी मुखालफिन इतने
سمجھدار ضرور ہیں اور یہ بھی جانتے ہیں کہ عوام کو دینے کے لیے عمران خان کے پاس بھی کچھ نہیں۔ 74 سال میں ریاست جس قسم کی حکومتوں کی عادی ہو چکی ہے اور نظام حکومت جس قدر پیچیدہ اور مفاداتی ہو چکا ہے، اس میں بڑے حصے داروں کو تو کچھ مل سکتا ہے، عوام کی اکثریت کے لیے کچھ باقی نہیں بچا اور نہ ہی ان کو کچھ دینے کے لیے رکھا جاتا ہے۔ اس لیے روایتی سیاسی پارٹیاں مکمل طور پر عوامی ہونے سے ڈرتی ہیں، کیونکہ بہت زیادہ عوامی ہو جانے والے ذوالفقار علی بھٹو اور شیخ مجیب الرحمان کو مثال بنا دیا گیا تھا۔ محمد خان جنیجو جو ڈرتے جھجکتے تھوڑا سا عوامی ہونا چاہتا تھا، اس کو کان سے پکڑ کر نکال دیا گیا۔ میاں نواز شریف نے عوامی رنگ دکھانے کی تھوڑی بہت کوشش کی تھی، لیکن ابھی تک پٹیاں گروا رہے ہیں اور محترمہ بینظیر بھٹو کی عبرتناک مثال ہمارے سامنے ہے۔ اس تمام منظر نامے میں اگر پھر بھی کوئی عوامی ہونا چاہتا ہے، عوام اس کے ساتھ ہیں اور وہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ اگر خواص قرار دیے گئے حلقوں میں عمران خان کو بالکل مسترد کر دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، یا جس قسم کے حالات کا شکار عمران خان ہو چکا ہے اور جس طرح آہستہ آہستہ اس کے خلاف رسیاں بنی گئی ہیں، خدا نخواستہ ہم کسی نئے سہانے کی طرف تو نہیں بڑھ رہے۔ آج سے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پیشیاں شروع ہو رہی ہیں، اور جب آپ یہ باتیں سن رہے ہوں گے تو ممکن ہے کوئی پیشی اپنا رنگ دکھا چکی ہو اور عمران خان روایتی سیاست کے اگلے مرحلے میں داخل ہو چکے ہوں۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا اور شروع میں اندازے لگانے والے عمران خان اور ان کی جماعت کے مورال کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ سلسلہ دراز ہوگا اور ہر دن یہی محسوس ہوگا کہ ہو رہے گا کچھ نہ کچھ، گھبرائیں کیا۔ ایسا محسوس ہونے لگا ہے کہ تاریخی جنگوں میں لشکروں کا لہو گرمانے کے لیے جو ڈرم بجائے جاتے تھے اور جوش بڑھانے کے لیے جو کرتب کیے جاتے تھے وہ شروع ہو چکے ہیں، اور تبلچی آخری ڈگا مار رہے ہیں کہ اب ان کا کام ختم ہوا چاہتا ہے۔ سور میں آگے بڑھیں اور ایک دوسرے کی بوٹیاں اڑا دیں۔ عمران خان گزشتہ روز ہری پور میں ایک بڑے عوامی اجتماع سے خطاب کر رہے تھے، جس میں انہوں نے وفاقی حکومت جو ان کے بقول 25 کلومیٹر پر محیط ہے، واضح ہے کہ پنجاب میں بعض تھانے بھی 50 کلومیٹر کا علاقہ گھیرتے ہیں۔ انہوں نے اس حکومت کا ملک کے دوسرے علاقوں سے زمینی رابطہ کاٹ دینے کی دھمکی دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چاروں طرف سے عوام اسلام آباد کو گھیر لیں گے اور جب تک نئے انتخابات کا اعلان نہیں کیا جاتا کوئی وہاں سے نہیں اٹھے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جناب عمران خان اگر ایسا کرنا چاہتے ہیں تو کوئی انہیں نہیں روک سکتا، اور ماضی کی طرح جی ٹی روڈ اور موٹر وے وغیرہ پر کنٹینر لگانے والی حکومتیں احتجاجی عوام کے لیے سہولت کار کا کام کریں گی۔ اس صورتحال میں بعض دڑے ایسے بھی ہیں جو تھوڑا مختلف سوچتے ہیں۔ ان کا خیال یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان یہ تسلیم کر چکے ہیں کہ ان کو سیاسی منظرنامے سے مخصوص مدت کے لیے ہٹا دینے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے، اور ان کے مخالفین نہیں چاہتے کہ عمران خان کو کسی انتخاب میں حصہ لینے کے قابل رہنے دیا جائے۔ اسی لیے آنے والے 2 ہفتوں میں ایسے تمام مقدمات کی سماعت شروع ہو رہی ہے جن میں حتمی سزا، طویل یا مختصر عرصے کے لیے سیاست سے آؤٹ کر دیا جانا ہے۔ اس صورت میں اگر عمران خان اپنے ساتھ کھڑی عوام کو بہت زیادہ متحرک کر دیتے ہیں اور اسلام آباد کا گھیراؤ کر لیا جاتا ہے تو پھر اس فضا میں جیسے بھی فیصلے ہوں گے نہ صرف ان کو تسلیم کوئی نہیں کرے گا بلکہ شاید ان پر عمل درآمد بھی ناممکن ہو جائے اور وہ تاریخی تیسرا کردار جاگے اور نہ صرف کھیل کا میدان بدل دے بلکہ سارے کھلاڑیوں کو میدان سے باہر نکال دیا جائے۔ جیسے پنجابی محاورہ ہے، نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دواں گے، یعنی نہ خود کھیلیں گے اور نہ کسی کو کھیلنے دیں گے۔ مختصر یہ ہے کہ پاکستان میں سیاست ایک ایسے موڑ پر پہنچ چکی ہے جہاں سے آگے کی طرف نکلنے والے راستے اگر مکمل طور پر بند نہیں ہیں تو پوری طرح کھلے بھی نہیں ہیں۔ ملک کے بڑے حصے تباہ کن سیلاب کی زد میں ہیں، معاشی صورتحال دن بدن خرابی کی طرف گامزن ہے اور سیاسی کشیدگی اپنے عروج پر ہے۔ کل کیا ہوگا؟ سیاسی حالات کیا کروٹ لیں گے؟ عمران خان کس قسم کے سیاسی مستقبل کی طرف بڑھ رہے ہیں اور پی ڈی ایم کی سیاست کس طرف جائے گی؟ یہ سب کچھ اگلے حصے میں پیش کیا جائے گا۔